बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन ख़बरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। रात गए इस्लामाबाद से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही हैं, और चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बल्कि पीटीआई ने नहीं, ये इमरान खान की कॉल है। याद रखिएगा कि 24 अक्टूबर की कॉल इमरान खान ने खुद दी है। इस कॉल के बाद ताकतवर हलकों में इस वक्त लर्जा तारी है, इस्टेब्लिशमेंट की दौड़ें लगी हुई हैं, निज़ाम बुखलाहट का शिकार है, निज़ाम खौफजदा है। तो अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान क्या राब्ते शुरू हो चुके हैं, क्या नोट्स इस वक्त एक्सचेंज हो रहे हैं पीटीआई के दरमियान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, इन दोनों के दरमियान क्या चल रहा है, किस लेवल पर जाकर ये राब्ते हो रहे हैं, क्या पैगामात भिजवाए जा रहे हैं, हो क्या सकता है मुल्क में नए इलेक्शंस या फिर पूरा मुल्क अब जैम होने जा रहा है। इस हवाले से एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज मेरे पास मौजूद है जो आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। खेल जो है वो अपने हतमी मरहले में जनाब दाखिल हो चुका है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो शायद पीटीआई की क़यादत जो है वो एहतजाज के हक में नहीं है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। वो कहते हैं इमरान खान साहब को कि आप एहतजाज ना करें, आप पर मजीद सख्तियाँ बढ़ा दी जाएंगी। ज़ाहिर है पार्टी के अंदर दो राय तो मौजूद हैं, राय तो पाई जा रही हैं, लेकिन एक प्लान तरीके के साथ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर दरारें डाले जा रही हैं ताकि हर कोई एक दूसरे को शक की निगाह से देखे। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो कॉम्प्रोमाइज हों, लेकिन सारी की सारी क्यादत जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकती। ये सिर्फ एक पूरी प्लान तरीके से पीटीआई के अंदर दरारें डालने का एक मंसूबा बनाया जा रहा है कि किसी ना किसी तरीके से इस एहतजाज को हम जो है वो सबूताज करते हैं। अब आपने अंदाजा ये करना है कि कौन ने बाहर निकलना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाहर नहीं निकलना। ये इमरान खान की कॉल है। मैं आपको बार बार बताता हूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब आप ऐसे कह लें कि वो कुछ नहीं है, इमरान खान के बगैर कुछ नहीं है। इमरान खान इज ऑल अबाउट द पीटीआई। लेकिन जनाब अब एक नया गेम प्लान जो है वो तैयार कर दिया गया। नया गेम प्लान ये है कि अब खबरें पूरे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर चलवाई जा रही हैं कि बुशरा बीबी ने पार्टी का कंट्रोल हासिल कर लिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उन्होंने मुकम्मल तौर पर अपनी जड़ें मजबूत कर ली हैं और बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने सियासत में एंट्री कर दी है। जियो न्यूज़ ने जनाब ये रात को खबर चलवा दी और उन्होंने कहा कि उन्होंने तमाम सियासी क़यादत को पेशावर में मीटिंग के लिए तलब कर लिया है और तमाम रहनुमाओं को एहतजाज की हिकमत अमली के अहकाम दिए जाएंगे। एहतजाज के लिए तमाम टीमें तश्कील दे दी गई हैं। अली अमीन गंडापुर भी बुशरा बीबी की सियासी मामलात पर मुआवनत करेंगे, ये पार्टी ज़राए बता रहे हैं जियो न्यूज़ के जो है वो खबर के मुताबिक। लेकिन जब हमने मिशाल यूसुफ जई से रब्ता किया तो उन्होंने इस खबर की तरदीद कर दी। उन्होंने कहा कि जनाब ऐसा कोई मामला नहीं है, जो कल इजलास होने जा रहा है उसकी सदारत अली अमीन गंडापुर साहब खुद करेंगे। लेकिन बुशरा बीबी साहिबा जो है उनके हवाले से खबर क्यों चलाई जा रही है? ये इस वजह से खबर चलवाई जा रही है कि ताकि पार्टी के लोगों को बदजन कर दिया जाए कि देखें जी बुशरा बीबी पार्टी के तमाम मामलात को चला रही हैं। लेकिन ये ऐसा हो नहीं सकता, ये सिर्फ प्लान्स हो सकते हैं। आप मीडिया मैनिपुलेशन कर सकते हैं, आप मीडिया वॉर खेल सकते हैं। पिछले तकरीबन 1 साल से 2 साल से आप मीडिया वॉर इमरान खान के खिलाफ खेल रहे हैं। लेकिन आप अंदाजा करें कि 1 साल हो चुका है, पूरा 1 साल आपने बयानिया ये बनाया कि इमरान खान खत्म शुद, पीटीआई खत्म शुद। आप मुझे एक टॉक शो बता दें कि जिसमें आपने इमरान खान का जो है वो नाम लेकर टॉक शो ना किया हो, इमरान खान का जिक्र ना किया हो। हर टॉक शो पर इमरान खान का जिक्र हो रहा है, हर तरह के टॉक शो में, चाहे वो एंटी इमरान हो चाहे वो प्रो इमरान हो, लेकिन जिक्र जरूर हो रहा है। इसका मतलब ये है कि इमरान खान ने इस वक्त तमाम सियासी और पॉलिटिकल लीडर्स को, जो बाकी जो जमातें हैं, उनको इररेलेवेंट कर दी है। ना इस्टेब्लिशमेंट की रेलेवेंसी है, ना किसी और की रेलेवेंसी है, सिर्फ एक शख्स इस वक्त रेलेवेंट है, उसका नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। अब आपको जो मैं खबर देने जा रहा हूं बड़ी अहम है। खबर यह है कि जनाब पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्ते शुरू हो गए। पूरा मुल्क जैम होगा या फिर नए इलेक्शंस होंगे। खेल जो है वो अपने हतमी मराहिल में जनाब दाखिल हो चुका है। खबर क्या है? सबसे पहले आपके सामने मैं एक खबर रख सकता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने क्या जा रही है, जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट को ये राब्तों की जो है वो जनाब ज़रूरत पेश आई है। मैं आपको बताने जा रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इस वक्त हिकमत अमली तैयार कर लिया है वो सिर्फ इस्लामाबाद नहीं है, उनका सेंटर ऑफ ग्रेविटी इस्लामाबाद होगा।
لیکن پورا ملک اب جیم ہو جائے گا. میں آپ کو جو بڑی بریکنگ نیوز دے رہا ہوں, ایکسکلوسیو خبر دے رہا ہوں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے یہ حکمت عملی تیار کر لی ہے. آج عمران خان نے بھی کہا, کل رات کو بلکہ انہوں نے کہا کہ جناب دیکھیں جو کوئٹہ والے ہیں, کراچی والے ہیں, وہ اپنے شہروں میں احتجاج کریں گے, وہ باہر نکلیں. یہ اس وقت ڈو اور ڈائی کی کال ہے. آپ اپنے شہروں کو جیم کر دیں, پورا ملک جو ہے وہ باہر نکلے. اور اگر 4 لاکھ 5 لاکھ لوگ باہر آ گئے تو آپ اس سمندر کو کیسے جو ہے وہ جناب روک پائیں گے. اب ایجنسیز کی رپورٹ تو گئی ہوں گی, ان کے مطابق کتنے لاکھ لوگ باہر نکل سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جناب جب رپورٹ پہنچی تو اسٹیبلشمنٹ کے حلقوں کے اندر یہ محسوس ہوا کہ ہمیں عمران خان کی جماعت کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ رابطے رکھنے چاہیے, ان کے ساتھ کوئی پیغام رسانیاں ہونی چاہیے تاکہ معاملات کو جو ہے وہ کلوز کیا جائے. لیکن پہلے اسلام آباد میں سب اکٹھے ہوں گے, پھر اس کے بعد پورا ملک بند کرنے کی کال دی جائے گی, جو پی ٹی آئی کی حکمت عملی ہے. اور ابھی بہت کچھ سامنے آئے گا. اس دفعہ واپسی نہیں ہوگی اگر مطالبات پورے نہ ہوئے, جو مجھے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس وقت کوئی واپسی نہیں ہے. اور آپ کو میں یہ مزے کی بات بتا دوں کہ یاد رکھیے گا, یہ کال جو ہے وہ عمران احمد خان نیازی نے دی ہے, یہ پی ٹی آئی کی کال نہیں ہے. تو اگر پی ٹی آئی کے لوگ خود یہ کہتے ہیں لوگوں کو جا کر کہ آپ لوگ واپس آئیں, عمران خان صاحب نے آپ کو پیغام پہنچا دیا ہے. یقین کریں کہ جب تک عمران خان کا اڈیالہ جیل سے ویڈیو پیغام نہیں آئے گا یہ لوگ واپس نہیں جائیں گے, یہ لوگ پی ٹی آئی کی قیادت کی بات نہیں مانیں گے. اس وقت تک یہ تو حکمت عملی تیار ہو رہی ہے, یہ اتنی خطرناک ہے نظام کے لیے, تو اس وجہ سے نظام جو ہے وہ کھلایا ہوا ہے. تو جب تک عمران خان نہیں کہیں گے اب یہ لوگ واپس نہیں جائیں گے. یہ عمران خان صاحب نے خود بھی اڈیالہ جیل سے کہہ دیا, تو ڈھو اور ڈائے ہے. تو بال جو ہے وہ عمران خان کی کوٹ میں ہے. اب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے حق کے ہاتھ میں بھی اب کوئی گیم باقی نہیں رہی ہے. اب جناب جو اسٹیبلشمنٹ نے پیغام پہنچائے, ایک تو آفرز کی جا رہی ہیں خان صاحب کو. آفرز یہ ہیں کہ آپ احتجاج کی کال واپس لے لیں, ہم آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے. اور پھر ساتھ دھمکی بھی دے دی گئی کہ جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل ہونے جا رہا ہے, حتمی مراحل کے اندر چیزیں ہیں, تو آپ کو بھی جناب جو ہے ملٹری کورٹس میں لے جائیں گے اگر آپ نے 24 نومبر کی کال واپس نہیں لی. تو پارٹی کچھ لوگ ہیں ان کو یہ پیغام پہنچایا گیا, جو آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا بھی. لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ نوٹس جو ہیں وہ ایکسچینج ہوئے ہیں, کچھ دھمکیاں دی گئی ہیں, کچھ آفرز آئی ہیں. لیکن ان چیزوں کے اوپر عمران خان صاحب جو ہیں وہ کان نہیں رینگ رہے. خان صاحب کہتے ہیں جناب اب میں کچھ نہیں کروں گا, اب میری بس ہو گئی, اب میں کال دے رہا ہوں, کال ہو گئی, اب لوگ باہر نکلیں گے, اب یہ کال واپس نہیں ہوگی. خان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ یہ کال واپس لے لیں, لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ کال واپس نہیں لیں گے. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے ایک جو ہے وہ کل رات جو پیغام دیا, وہ جناب میں نے وہ کلپ بھی دیکھا جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمارا رابطہ نہیں ہے. لیکن انہوں نے جو امپورٹنٹ چیز بتائی وہ یہ ہے, انہوں نے کہا کہ سب کچھ چھوڑ دیں, سب کچھ چھوڑ دیں, نئے الیکشنز کروا دیے جائیں, نئے چیف الیکشن کمیشن کے اندر یہ الیکشنز کروا دیے جائیں, پھر حالات کس اچھے موڑ کی جانب جو ہیں وہ جا سکتے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ ہے. 26 میں آئینی ترمیم کو لے کر مطالبہ ہے, نئے الیکشنز کو لے کر مطالبہ ہے, لوگوں کی رہائیوں کو لے کر مطالبہ ہے. عمران خان صاحب نے مطالبات سامنے رکھتی ہیں. اگر یہ مطالبات اب تسلیم نہ کیا گئے, یہ عمران خان نے کہہ دیا کہ ہم اب واپس جو ہیں وہ جناب نہیں جائیں گے. پورا ملک جیم کرنے کی حکمت عملی پاکستان تحریک انصاف نے تیار کر لی ہے. اسلام آباد لانگ مارچ نہیں بلکہ پورا ملک کا بند ہوگا. اسلام آباد میں بڑے بڑے اجتماع اکٹھے ہوں گے, مگر ہر شہر کو, ہر روڈ کو, ہر گاؤں کو, ہر گلی کوچے کو بند کر دیا جائے گا. اب یہ معاملہ جو ہے وہ اپنے بالکل حتمی مرحلے کے اندر ہے. فیصلہ کن وقت ہے, فائنل کال ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس پورے کھیل کے اندر جیت کس کی ہوتی ہے. عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ اب باقاعدہ طور پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ چکے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.